अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू अलवीना अली एस्ट्रोलॉजी चैनल। आज की इस वीडियो में हम आपको जेमिनीज बुर्ज 14 के लिए फरवरी 2025 का मंथली हॉरोस्कोप बताने जा रहे हैं, जिसमें आपको मिलेगी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं पर मुकम्मल गाइडेंस और प्रेडिक्शंस। हम इस वीडियो में आपको जेमिनीज के लिए मुकम्मल गाइडेंस फराहम करेंगे ताकि आप अपनी ज़िंदगी के हर पहलू में बेहतरीन डिसीजंस ले सकें। आपको एक ही जगह पर लव, हेल्थ, बिजनेस, कैरियर और फाइनेंशियल मैटर्स में मुकम्मल गाइडेंस मिलेगी। लिहाजा इस वीडियो को मुकम्मल वॉच करें। और व्यूअर्स, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको अपनी डेली, वीकली, मंथली हॉरोस्कोपिक अपडेट्स मिलती रहें। चलते हैं हमारी प्रेडिक्शंस की जानिब। बुर्ज 14 यानी जेमिनी, यह महीना फरवरी आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं पर गहरा असर डालेगा। आपके फ्यूचर प्लान्स, हेल्थ, एजुकेशन, बिजनेस, फाइनेंसिस। जेमिनीज जैसे कि आपका रूलिंग प्लैनेट आपका हाकिम सियारा मरकरी अतारत है, जो इंटेलिजेंस, कम्युनिकेशंस, लर्निंग एबिलिटीज़ और हालात के मुताबिक डालने की सलाहियत को कंट्रोल करता है। इस महीने मरकरी की हरकत आपकी ज़िंदगी पर नुमायां असरात डालेंगी। मरकरी के आपकी ज़िंदगी पर क्या असरात और क्या मूवमेंट्स होंगी? तो फरवरी में बुर्ज चत्ती यानी कैप्रिकॉर्न में दाखिल होगा मरकरी, जिसका असर आपकी प्रोफेशनल लाइफ पर पॉजिटिव होगा। 25 फरवरी को मरकरी रेट्रोग्रेड होगा, जिसके बायस कम्युनिकेशंस, एग्रीमेंट्स और डॉक्यूमेंटेशंस से मुतल्लिक मसाइल क्रिएट हो सकते हैं। फरवरी में आपको नए अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगे फ्यूचर प्लान्स के हवाले से, ख़ास तौर पर अगर आप फ्रीलांसिंग या ऑनलाइन बिजनेस से वाबस्ता हैं। जॉब सीकर्स के लिए 10 से 18 फरवरी के दरमियान अच्छी न्यूज़ आने के इम्कानात हैं। बिजनेस ओनर्स को इन्वेस्टमेंट में जल्दबाजी से गुरेज करना चाहिए और पहले मुकम्मल रिसर्च करनी चाहिए। यह महीना आपकी मेंटल हेल्थ के लिए भी कुछ चैलेंजेस ला सकता है। सर दर्द, नींद की कमी का सामना हो सकता है, स्किन एलर्जीज, डाइजेस्टिव प्रॉब्लम्स भी हो सकती हैं। योगा और मेडिटेशन करना फ़ायदेमंद होगा। एजुकेशनल जर्नी के हवाले से देखा जाए तो स्टूडेंट्स के लिए ये महीना मिला जुला रहेगा। साइंस और IT के स्टूडेंट्स को कुछ चैलेंजेस का सामना हो सकता है, मगर मेहनत से कामयाबी यकीनी है। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट्स को फोकस मेंटेन रखना चाहिए, क्योंकि मरकरी रेट्रोग्रेड मोशन की वजह से तवज्जो डिस्ट्रैक्शन के इम्कानात हो सकते हैं। जॉब होल्डर्स को अपनी स्किल्स को बेहतर बनाने पर काम करना होगा ताकि वो बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ हासिल कर सकें। बिजनेसमैन के लिए महीने के आखिरी दिन फाइनेंशियल गेन्स ला सकते हैं, मगर ख़तरनाक इन्वेस्टमेंट से बचें। अचानक अखराजात बढ़ सकते हैं, इसलिए बजट को मुतवाज़न रखना ज़रूरी होगा। लव और मैरिड लाइफ के हवाले से देखा जाए तो मैरिड पीपल के लिए ये महीना मिला जुला रहेगा। कम्युनिकेशंस बेहतर बनाएं ताकि मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट ना हो। अनमैरिड पीपल के लिए नए प्रपोजल्स आने के इम्कानात हैं, मगर फैसला लेने में जल्दबाजी ना करें। अगर आपका कोई अदालती मुकदमा चल रहा है तो फरवरी के आखिर में कुछ रिलीफ मिल सकता है। जायदाद के तनाज़ात में मोहतात रहें, जल्दबाजी नुकसानदेह साबित हो सकती है। सूरह अल मुज़म्मिल रोज़ाना पढ़ें, खास तौर पर ईशा के बाद, ताकि ज़हनी सुकून हासिल हो। या लतीफ़ो 129 मरतबा रोज़ पढ़ें, ये आपकी ज़िंदगी में आसानियाँ लाएगा। किसी गरीब शख्स को सब्ज़ कपड़े या किताबें देना फ़ायदेमंद होगा। यह महीना आपके लिए ग्रोथ चैलेंजेस दोनों लेकर आएगा, लेकिन अगर आप स्मार्ट डिसीजंस करें तो कामयाबी यकीनी है। फरवरी 2025 जेमिनीज के लिए बिजनेस, कैरियर और फाइनेंस के लिहाज से सिग्निफिकेंट साबित होगा। इस महीने में मरकरी की हरकत और दीगर प्लैनेट्स के असरात आपकी प्रोफेशनल लाइफ, आपकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी और बिजनेस ग्रोथ पर नुमायां असरात डालेंगे। अगर आप बिजनेस करते हैं तो फरवरी का महीना ग्रोथ के नए अपॉर्चुनिटीज़ ला सकता है, खास तौर पर वो लोग जो ऑनलाइन बिजनेस, ट्रेडिंग, मार्केटिंग या टेक्नोलॉजी के शोबे में हैं, उन्हें अच्छे अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकते हैं। 10 से 18 फरवरी के दौरान कुछ अहम मेजर डील्स या नए क्लाइंट्स मिलने के इम्कानात हैं। 25 फरवरी के बाद अतारत मरकरी रेट्रोग्रेड होगा। इस दौरान नई इन्वेस्टमेंट करने से परहेज़ करें। एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट से वाबस्ता अफराद के लिए ये महीना मिला जुला रहेगा। अचानक मार्केट में अप्स एंड डाउन्स आ सकते हैं। पार्टनरशिप्स में मोहतात रहें, क्योंकि कम्युनिकेशन इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं। अगर आपका फैमिली बिजनेस है तो कुछ इख्तलाफात पैदा हो सकते हैं, जिन्हें विजडम, दानिशमंदी से हल करना ज़रूरी होगा। लीगल इश्यूज में कुछ कॉम्प्लिकेशंस आ सकते हैं, लिहाजा कोई भी नया मुआहिदा करने से पहले रिसर्च ज़रूर करें। जॉब और प्रमोशन के इम्कानात भी हैं कैरियर में। वो लोग जो जॉब करते हैं उनके लिए फरवरी का महीना पॉजिटिव साबित हो सकता है, ख़ास तौर पर सरकारी मुलाजमीन और प्राइवेट सेक्टर में काम करने वालों के लिए प्रमोशन के मौके हैं। 5 फरवरी को मरकरी बुर्ज चत्ती यानी कैप्रिकॉर्न में दाखिल होगा,
جس سے آپ کی پرفارمنس بہتر ہوگی اور بہت سے تعلقات مضبوط ہوں گے۔ آئی ٹی، انجینئرنگ، ایجوکیشن، میڈیا کے شعبوں میں کام کرنے والے افراد کو نئے جاب آفرز مل سکتے ہیں۔ اگر آپ جاب چینج کرنا چاہتے ہیں تو 18 فروری سے پہلے فیصلہ کر لیں، کیونکہ 25 فروری کے بعد مرکری ریٹروگریڈ ہوگا، جو ملازمت سے متعلق فیصلوں میں ڈیلیز پیدا کر سکتا ہے۔ ورک پلیس پر آفس پالیٹکس سے بچیں، کیونکہ کچھ افراد آپ کے خلاف نیگیٹو انفلوئنس کریٹ کر سکتے ہیں۔ جاب انٹرویوز دینے والے افراد کو اپنی کمیونیکیشن سکلز پر دھیان دینا ہوگا، کیونکہ مرکری کی وجہ سے کچھ کنفیوژن پیدا ہو سکتی ہے۔ فائنینشلی طور پر یہ مہینہ کچھ اسٹیبل رہے گا، لیکن ان نیسیسری ایکسپینسی سے بچنا ہوگا۔ ریئل اسٹیٹ، اسٹاک مارکیٹنگ، کرپٹو کرنسی میں انویسٹمنٹ کرنے والے افراد کو مکمل ریسرچ کرنے کے بعد کوئی فیصلہ لینا چاہیے۔ فری لانسرز کے لیے یہ مہینہ بہترین ثابت ہوگا، خاص طور پر اگر وہ انٹرنیشنل پروجیکٹس پر کام کر رہے ہیں۔ 25 فروری کے بعد مرکری ریٹروگریڈ ہوگا، جس کی وجہ سے فائنینشیل ڈیسیژنز میں ڈیلیز ہو سکتی ہیں۔ لونز لینے یا دینے سے گریز کریں، کیونکہ رقم کی واپسی میں مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ ان نیسیسری شاپنگ سے پرہیز کریں، کیونکہ یہ آپ کے بجٹ پر نیگیٹو امپیکٹس ڈال سکتی ہے۔ فروری 2025 جیمنیز کے لیے بزنس، کیریئر، فائنانس کے لحاظ سے ملے جلے ریزلٹس لائے گا۔ بزنس مین کے لیے فروری کا پہلا حصہ بہت اچھا رہے گا، لیکن دوسرے حصے میں احتیاط کی ضرورت ہوگی۔ جاب ہولڈرز کے لیے یہ مہینہ پروموشن کے مواقع لا سکتا ہے، لیکن آفس پالیٹکس سے بچنا ضروری ہوگا۔ فائنینشیل ڈیسیژنز لینے سے پہلے مکمل ریسرچ کریں تاکہ کسی نقصان سے بچ سکیں۔ انٹرنیشنل ٹریولز، لو، میرج، لیگل میٹرز کے لحاظ سے کئی اہم چینجز ہو سکتی ہیں۔ یہ مہینہ مختلف پہلوؤں میں ملا جلا ثابت ہوگا، کیونکہ مرکری کی ریٹروگریڈ موشن کے اثرات خاص طور پر کمیونیکیشنز، لیگل ایشوز اور ریلیشن شپس پر نمایاں ثابت ہوں گے۔ بیرون ملک سفر کے مواقع مل سکتے ہیں۔ وہ افراد جو اسٹڈی ویزا یا جاب ویزا کے لیے انتظار کر رہے ہیں، انہیں 10 سے 18 فروری کے درمیان اچھی نیوز ملنے کے امکانات ہیں۔ بزنس ٹریولرز کے لیے یہ مہینہ پازیٹیو ہے، لیکن کسی بھی بڑے ایگریمنٹ پر سگنیچر کرنے سے پہلے مکمل ریسرچ ضرور کریں۔ 25 فروری کے بعد مرکری ریٹروگریڈ ہوگا، جس کی وجہ سے فلائٹ ڈیلیز، ویزا اپروول میں ڈیلیز یا ڈاکیومنٹس میں ڈیلیز آ سکتے ہیں۔ اگر آپ نیا پاسپورٹ یا ویزا اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو یہ کام 18 فروری سے پہلے مکمل کر لیں۔ جو لوگ سیاحت کے لیے ٹریول کر رہے ہیں، انہیں اپنے ٹریول پلانز میں اچانک چینجز کا سامنا ہو سکتا ہے۔ آپ کی لو لائف اور ریلیشن شپس کے حوالے سے دیکھا جائے تو سنگلز کے لیے یہ مہینہ نئی ریلیشن شپس کے آغاز کے لیے اچھا ثابت ہو سکتا ہے، خاص طور پر اگر وہ کسی کے ساتھ آن لائن کمیونیکیشن میں ہیں۔ اگر آپ کسی ریلیشن شپ میں ہیں تو کمیونیکیشن ایشوز کی وجہ سے مس انڈرسٹینڈنگز کریٹ ہو سکتی ہیں، خاص طور پر 25 فروری کے بعد۔ اور لانگ ڈسٹینس ریلیشن شپس والوں کو ٹرسٹ ایشوز کا سامنا ہو سکتا ہے، اس لیے غیر ضروری شک و شبہ سے گریز کریں۔ شادی شدہ افراد کے لیے فروری کا پہلا حصہ بہت پازیٹیو رہے گا، لیکن مہینے کے آخر میں کچھ ڈسپیوٹس یا فیملی پریشر کی وجہ سے تنازعات ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے لائف پارٹنر کو کم وقت دے رہے ہیں تو اس مہینے آپ کو انہیں زیادہ اٹینشن دینے کی ضرورت ہوگی، ورنہ رشتے میں ڈسٹینس پیدا ہو سکتا ہے۔ بچوں کے خواہش مند کپلز کے لیے یہ مہینہ پازیٹیو فیوریبل ثابت ہو سکتا ہے۔ رشتے کے خواہش مند افراد کو اچھے پرپوزلز ملنے کے امکانات ہیں، خاص طور پر 10 سے 18 فروری کے دوران۔ لو میرج کرنے والے افراد کو فیملی سپورٹ حاصل ہو سکتی ہے، لیکن 25 فروری کے بعد کچھ ڈیلیز بھی آ سکتی ہیں۔ جیمنیز، اگر آپ کا کوئی عدالتی مقدمہ چل رہا ہے تو اس میں پروگریس ہو سکتی ہے، خاص طور پر مہینے کے پہلے 20 دنوں میں۔ 25 فروری کے بعد عطارد ریٹروگریڈ کی وجہ سے کیسز میں ڈیلیز یا کمپلیکیشنز آ سکتی ہیں۔ اگر آپ کسی لیگل ڈاکیومنٹ پر سائن کر رہے ہیں تو پہلے اچھی طرح ریویو کریں، کیونکہ غلطی کی صورت میں مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کورٹ سے کسی اہم ڈیسیژن کی امید ہے تو 10 سے 18 فروری کے دوران بہتر ریزلٹس ملنے کے امکانات ہیں۔ پراپرٹی کے معاملات میں کچھ پروگریس ہو سکتی ہے، لیکن کسی بھی ڈیل کو جلد بازی میں نہ کریں۔ وراثتی جائیداد کے معاملات میں خاندانی اختلافات ہو سکتے ہیں، اس لیے صبر اور حکمت عملی سے کام لیں۔ 25 فروری کے بعد کسی نئے لیگل کیس کا آغاز نہ کریں، کیونکہ پیچیدگیاں بڑھ سکتی ہیں۔ اگر کوئی لیگل سمن یا نوٹس موصول ہو تو فوری طور پر لائر سے مشورہ کریں۔ یا فتح 71 مرتبہ پڑھنا مفید ثابت ہوگا، خاص طور پر عدالتی کیسز میں کامیابی کے لیے۔ یا واسیع روزانہ 111 مرتبہ پڑھیں۔ روزانہ فجر کے بعد سورہ الفاتحہ 7 مرتبہ پڑھنا آپ کے لیے کامیابی اور آسانی کا سبب بنے گا۔ ہر جمعرات کو سورہ الواقعہ پڑھنا مالی استحکام میں مددگار ہوگا۔ سورہ الطلاق خاص طور پر عدالتی اور مالی معاملات کے حل کے لیے فائدہ مند ہوگی۔ سورہ الضحیٰ محبت اور میرڈ لائف میں بہتری کے لیے پڑھنی چاہیے۔ اس میں اعظم اللہ کا خاص نام یا فتاح یا رزاق
रोज़ाना 71 मरतबा पढ़ने से कारोबार, कैरियर और रिस्क में बरकत होगी। या अल्लाह या नूर पढ़ने से ज़हनी सुकून और पॉजिटिव एनर्जीज हासिल होंगी। हर बुध को सब्ज़ दाल या हरी सब्जियां किसी ज़रूरतमंद को देना आपके लिए बरकत लाएगा। सफ़ेद चावल या दूध का सदका देना माली मामलात में बेहतरी ला सकता है। अगर लीगल इश्यूज का सामना है तो परिंदों को दाना डालना फ़ायदेमंद होगा। फरवरी 2025 जेमिनीज के लिए लकी नंबर्स 5, 7, 14 और 23 हैं। इन नंबर्स को किसी भी इम्पोर्टेंट वर्क या डिसीजन में मद्देनज़र रखना फ़ायदेमंद होगा। लकी स्टोन ज़मुर्द एमरल्ड, ये पत्थर आपकी मेंटल क्लैरिटी और कॉन्फिडेंस में इजाफा करेगा। और फिरोज़ा, ये स्टोन आपके प्रोटेक्शन, आपकी पॉजिटिव एनर्जीज और लक में इम्प्रूवमेंट लाने में मुफीद होगा। अगर आप कोई ख़ास इंटरव्यू, बिजनेस डील या लीगल केस के लिए जा रहे हैं तो ये स्टोन पहनना फ़ायदेमंद होगा। जेमिनीज, अपना मंथली हॉरोस्कोप सुनने का बहुत शुक्रिया। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल अलवीना अली एस्ट्रोलॉजी को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको अपनी डेली, वीकली, मंथली हॉरोस्कोपिक अपडेट्स मिलती रहे। बहुत शुक्रिया।